बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में जो जमूद तारी था वो ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। 23 मार्च यौम पाकिस्तान के रोज़ भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के लिए एक खैर सगाली पर मबनी ख़त लिखा गया, जो कि इंडियन हाई कमीशन ने दफ्तर ख़ारजा को डिलीवर किया और उनके ज़रिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को मिला। और इस ख़त में भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने यौम पाकिस्तान की मुनासबत से पाकिस्तान की आवाम, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि एक पड़ोसी होने के नाते पाकिस्तान की आवाम के साथ जो यौम पाकिस्तान के मौके पर खुशगवार ताल्लुकात के मुतमन्नी भी हैं और एक उन्होंने कहा कि गुडविल जेस्चर के तौर पे मुबारकबाद भी पेश करते हैं। साथ में इस खत में उन्होंने ये भी लिखा कि उनकी ख्वाहिश है कि दोनों ममालिक के दरमियान दहशतगर्दी और दुश्मनी से पाक माहौल में एक अच्छे ताल्लुकात को आगे बढ़ाए जा सके। इससे कबल आपके इल्म में है कि कोविड-19 जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को हुआ तो उस वक्त भी भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ट्वीट किया गया था, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म की सेहतयाबी के लिए वो दवागो थे। ये जो मैसेजिंग इस वक्त हो रही है, इस हवाले से ये राय भी सामने आ रही है कि पिछले हफ्ते हमने पाकिस्तान इस्लामाबाद में जो सिक्योरिटी डायलॉग हुआ था 2 रोज़ा, उसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से ये बात वाज़ेह तौर पे कही गई थी कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में बेहतरी के ख्वाह हैं, लेकिन पहला कदम भारत की जानिब से उठाना होगा। भारत पेशरफ्त करेगा तो पाकिस्तान उस पर रेसिप्रोकेट करेगा। और ये चूंकि 2 रोज़ा सिक्योरिटी डायलॉग था, इसके दूसरे रोज़ इख्तितामी रोज़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भी खिताब किया था और उन्होंने अपने खिताब में वाज़ेह तौर पे कहा था कि माजी को दफन करके आगे बढ़ने का वक्त आ गया है। और उन्होंने कहा था कि पड़ोसी मुल्क को खसूसन मकबूजा कश्मीर में साजगार माहौल बनाना होगा। पुरअमन तरीके से इस मसले के हल से पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी, पूरे इलाकाई खित्ते यानी कि वस्ती एशिया तक जो ताल्लुकात है उस पर बेहतरी का पेशखेमा साबित हो सकते हैं। फिर यहाँ आपको ये भी बताते चले कि लाइन ऑफ कंट्रोल के हवाले से भी फरवरी में दोनों तरफ यानी डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी राब्ता हुआ और एक सीज फायर जंग बंदी जो कि नवंबर 2003 से तय पाई थी, लेकिन उसकी बहुत ज़्यादा खिलाफ वर्जी भारत की जानिब से की जा रही थी और पाकिस्तान की जानिब से दंदान चिकन जवाब भी दिया जाता था। सीज फायर पर समझौता हुआ और इससे लेके अब तक जो है ये सीज फायर बरकरार है। और उसमें ये भी जो DGMOs के दरमियान जब राब्ता हुआ और ये मामला तय पाए तो उसमें ये भी कहा गया कि तमाम मुआहदों समझौतों पर सख्ती से अमल पैरा किया जाएगा। तो प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में जरा हम इस हवाले से बात करेंगे। ये एक पर्सपेक्टिव मैंने आपके सामने रखा है, क्या पाक भारत ताल्लुकात में बर्फ पिघल रही है वाकईतन, और आगे की पेशरफ्त क्या हो सकती है, वे फॉरवर्ड क्या, इस पर हम जरा खुसूसी गुफ्तगू करेंगे। और हम बड़े मशकूर हैं कि हमें ज्वाइन कर रहे हैं बजरिया स्काइप अब्दुल बासित साहब, साबिक सफीर हैं और भारत में नई दिल्ली में पाकिस्तान के हाई कमीशन के तौर पे आपने उस नरेंद्र मोदी साहब के 3 साला हॉस्टिलिटी वाले दौर में आपने बड़ा जबरदस्त साबित कदम होकर वक्त गुजारा और पाकिस्तान का मुकदमा तगड़े अंदाज में पेश किया। और आपकी जो यादाश्तें हैं हॉस्टिलिटी के नाम से आपने किताब भी लिखी है, वो भी अप्रैल में आ रही है। तो अब्दुल बासित साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने पीटीवी के प्रोग्राम सच के साथ के लिए वक्त निकाला। जरा मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगा। सबसे पहले तो बताइएगा, डिप्लोमेसी में टाइमिंग्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं कि किस टाइम पे क्या बात की जाए। ये जो खत आया है भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी साहब की जानिब से यौम पाकिस्तान रिपब्लिक डे पे, और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर और अवाम पाकिस्तान से जज्बे खैर सगाली के जज्बात भी उन्होंने एक्सप्रेस किए हैं और मुबारकबाद भी पेश की है। उससे पहले कोविड-19 में भी उन्होंने ट्वीट किया था। मैं आपसे जानना चाहूंगा इस गुडविल जेस्चर को आप किस तरह देखते हैं और टाइमिंग्स पे क्या आपकी राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अनवर, ऑलवेज अ प्लेजर टू बी ऑन योर शो। जहाँ तक इस मुबारकबाद का खत का ताल्लुक है, इसकी अहमियत ऑप्टिक्स के हवाले से इस कदर ज़रूर है कि ये एक साइंड लेटर है। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जब से प्राइम मिनिस्टर मोदी आए हैं वो ट्विटर के जरिए ही ट्वीट कर लेते हैं, तो एक साइंड लेटर है और ग्रीटिंग्स हैं, तो इसके लिए इसकी ऑप्टिक्स ज़्यादा बढ़ जाती है। और इससे ये भी वाज़ेह होता है कि जो पिछले कुछ माह में एक किस्म की शायद बैक चैनल पे कोशिशें हो रही हैं और फिर सीज फायर जो कमिटमेंट हमने रिन्यू की 25 फरवरी को,
اور یہ سب اسی طرف معاملات جا رہے ہیں کہ جو بریک تھرو کم از کم جو اسٹیل میٹ ہے اس کو توڑنے میں. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے, سمجھ میں بھی آتی ہے, لیکن اصل بات تو یہی ہے کیونکہ اس خط میں بھی آپ دیکھیے تو وزیر اعظم مودی وہی لینگویج استعمال کرتے ہیں کہ انوائرمنٹ فری آف ٹیرر. اس دفعہ انہوں نے وائلنس کا استعمال نہیں کیا, ہاسٹیلیٹی کا لفظ استعمال کیا ہے. شاید میری کتاب کا کیپشن ان کو پسند آ گیا ہے تو اس لیے انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا ہے. ٹرسٹ کا بھی کہا باسط صاحب, ٹرسٹ کا بھی جملہ استعمال کیا انہوں نے. ہاں, ہاسٹیلیٹی کا بھی اور یہ تو ٹرسٹ کا بھی. لیکن بہرحال یہ ہے کہ اصل معاملہ جو ہے نا, اب یہ تو آپٹکس ہیں جو کہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں سفارتکاری میں, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے کیا انیشیٹیوز لینے ہیں اور بھارت کی طرف سے ہم کیا توقعات رکھ سکتے ہیں. دیکھیے بنیادی طور پہ جو پاکستان اور بھارت کے تعلقات ہیں, اگر آپ پوری تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے تو جب ہم آزاد ہوئے, دو ملک بنے, تو جموں اور کشمیر ایک واحد تنازع تھا صحیح معنوں میں. پھر پچھلے 73 سالوں میں اس جموں اور کشمیر کے تنازع کی وجہ سے مزید ایشوز آتے رہے, اور ہم نے دیکھا کہ پھر سیاشن بھی آ گیا, سر کریک بھی ہو گیا, اور بہت سے ایشوز بھی ایڈ ہو گئے. تو جب تک جموں اور کشمیر کا تنازع حل نہیں ہوگا اس وقت تک میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم جموں اور کشمیر کے ایشو کو بیک برنر پہ رکھ دیں, اس کو بالکل پیچھے رکھ کے ہم کوئی تعلقات کی یا اعتماد کی فضا پیدا کریں. ممکن نہیں ہے, کیونکہ ہم نے یہ کام پہلے بھی کیے ہیں, لیکن ہم پھر اسی بات چیت کرتے کرتے بیک ٹو اسکوئر ون آ جاتے ہیں. ابھی دیکھنا یہ ہے کہ آیا بھارت تیار ہے جموں اور کشمیر پہ سنجیدہ گفتگو کرنے کے لیے, یا پھر اسی طرح ہمیں جو پرانی مور آف دا سیم والی بات ہے کہ ہم پھر بیٹھیں گے, we will have talks about talks, ایک فریم ورک بنے گا اور پھر اس میں سارے ایشوز لانے کی کوشش کریں گے اور پھر ہمیں الجھایا جائے گا. تو میں اس بات کا منتظر ہوں کہ یہ دیکھوں کہ آیا اپ فرنٹ, کیونکہ میرے حساب سے 5 اگست 2019 کے بعد اب یہ لازم ہے ہم پہ کہ ہم اپ فرنٹ صرف اور صرف جموں اور کشمیر کی بات کریں. دہشت گردی کی بات بھی کر سکتے ہیں کیونکہ دہشت گردی ہمارا بھی ایک میجر کنسرن ہے ویزاوی پاک انڈیا. کمانڈر کلبھوشن جادیو کی گرفتاری سے لے کر اس کی کنوکشن تک ہمارے بھی بڑے کنسرن ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب آگے معاملات بڑھتے کس طرح ہیں. اب یہاں سے بات کہاں جاتی ہے. یہ پیغامات تو اپنی جگہ ٹھیک ہیں, ایک اچھے گڈ ول جسچر آپ کہہ لیجئے, لیکن معاملات یہاں پہ ختم ہو جاتے ہیں یا آیا آگے پروسیس بڑھتا ہے, اور بڑھتا ہے تو کس نہج جا کر پہنچتا ہے. کیونکہ یہ چیزیں ہم پہلے بھی کر چکے ہیں, فرام اسٹیل میٹ ٹو اسٹیل میٹ. پہلے بھی بریک اس طرح لاک جیمز ہوتے رہے اور ہم دیکھتے رہے کہ پھر ہم نے ساری انرجیز اس میں وقف کی, پھر لاک جیم پھر آ جاتا ہے. تو ہمیں تھوڑا سا میرے خیال میں یوفورک نہیں ہونا چاہیے. اپنی جو باٹم لائنز ہیں, جو ہمارا اسٹریٹجک آبجیکٹو ہے, اس کو سامنے رکھنا چاہیے اور پھر دیکھنا چاہیے کہ ہم نے کس طرح بھارت کے ساتھ معاملات طے کریں. اب یہ مجھے بتائیے گا باسط صاحب, ظاہر بات ہے آپ وہاں رہے بھی ہیں, آپ کو جو انڈین پرائم منسٹر صاحب کا مائنڈ سیٹ کا بھی علم ہوگا, اور آپ نے صحیح کہا کہ آپٹکس ہیں. ظاہر بات ہے ان کا یہ لیٹر میرے پاس بھی ہے, مطلب اس کی جو کاپی ہے فوٹو کاپی, اور اس میں سائنڈ ہے. ابھی مذاکرات بھی نئی دلی میں ہو رہے ہیں, وہ بھی تعطل کا شکار تھے, دوبارہ سے وہ بھی ری سٹارٹ ہوئے ہیں. پولیٹیکل ول آپ کو نظر آتی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ انڈین پرائم منسٹر کی, کیونکہ مائنڈ سیٹ کو آپ سب سے بہتر اس لیے سمجھتے ہیں کہ آپ نے سرو کیا پاکستان میں جب ان کی پہلی ٹرم تھی انڈیا میں ایز پرائم منسٹر آف انڈیا. پولیٹیکل ول کتنی کاؤنٹ کرتی ہے؟ پرائم منسٹر صاحب عمران خان صاحب نے تو مختلف فوراس پہ یہ بات کی کہ ان معاملات کا حل ٹیبل پر ہی ہو سکتا ہے, اور جیسے یو این سیکورٹی کاؤنسل میں بھارت خود گیا. کل ہی ہم نے شو کیا تھا 23 مارچ کا, اور سٹوری آف پاکستان میں یہ بات بھی سامنے تھی کہ خود انڈین پرائم منسٹر جواہر لال نہرو صاحب گئے, اور انہوں نے کہا کہ پلیبسٹ کے لیے بھارت تیار ہے, استصواب رائے دے گا, اور جو کشمیری عوام فیصلہ کرے گی اس کو آنر کیا جائے گا. پھر یہ بیچ میں فاسٹ فارورڈ آتے ہیں, مختلف ایراز آتے ہیں, اور آپ نے بالکل صحیح کہا 5 اگست 2019. اب آپ سمجھتے ہیں ہماری جانب سے یہی ایک پری کنڈیشن ہونی چاہیے کہ آپ ریورس کریں اس ایکشن کو, تب ہم مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھیں گے؟ تو کیا اس کے لیے پولیٹیکل ول کا مظاہرہ کریں گے نریندر مودی صاحب, یا اس وقت انڈر پریشر ہیں اس لیے اس طرح کا جیسچر کر رہے ہیں؟ فارمرز پروٹیسٹ ہو رہا ہے, اور مقبوضہ وادی میں اسی طرح ان کی ریاستی دہشت گردی ہے جس کا جواں مردی سے کشمیری مجاہدین مقابلہ کر رہے ہیں.
देखिए मेरा ख्याल ये है कि अगर आप मुझसे ईमानदारी के साथ पूछते हैं तो जो 5 अगस्त 2019 के बाद जी। मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी भारत की हुकूमत के लिए अब ये मुमकिन है कि वो जो है इन अमेंडमेंट्स को वापस ले। अच्छा। सिर्फ एक रास्ता रहता है, और अगर वो भी बीजेपी हुकूमत की मर्जी अगर शामिल हुई तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जो बहुत सी पिटीशंस हैं उस पर अगर सुप्रीम कोर्ट इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है इसमें कोई शक नहीं है, उनको नल एंड वाइड करार देते तो तब कहीं जाके मामलात आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन चलिए ये तो बात की बात है, हमने ये देखना है, आपने पॉलिटिकल विल की बात की, तो हमें टेस्ट तो करना चाहिए भारत को कि आया वो हुर्रियत की लीडर्स को रिहा करता है, जो वहाँ पे ड्रैकोनियन लॉज हैं उनको लिफ्ट करता है, जो ह्यूमन राइट्स यूएन ह्यूमन राइट्स कमिश्नर के जो हैं रिप्रेजेंटेटिव्स उनको वहाँ जाने की इजाजत देता है। तो ये तमाम वो चीजें हैं जो हमें ये बताएंगी कि आया किस हद तक भारत सीरियस है। अगर आप मुझसे पूछिए तो मुझे नहीं लगता कि भारत कश्मीर के मामले में इस वक्त आपके साथ कोई फ्लेक्सिबिलिटी या कंप्रोमाइज कर सकता है। मुझे जो लगता है, और मैं चूंकि खुद भी कुछ मुज़ाकरात का हिस्सा रहा हूं और मेरे अजीत डोवल से इन मामलात में बड़ी तफसीलन गुफ्तगू भी होती रही है, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं शायद सियाचिन और सरक्रीक पे कुछ मामलात शायद तय हो जाएं, नॉट इन द नियर फ्यूचर बट दैट मे टेक सम टाइम। अब हमने देखना यह है कि आया हम इन मामलात को परसू करते करते कहीं कश्मीर को पीछे ना डाल दें, क्योंकि देखिए कश्मीर कोई टेरिटोरियल डिस्प्यूट तो है नहीं। यहाँ पे वहाँ पे 12 मिलियन लोग और 8 मिलियन लोग वहाँ वैली में रहते हैं, ये एक लिविंग डिस्प्यूट है, ये लोगों का मामला है, उनके अगेंस्ट जो ऑपरेशन है उसका मामला है। तो भारत को अपनी गुडविल, पॉलिटिकल विल दिखानी चाहिए कि अगर वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे करने में संजीदा है तो फिर उसको कम से कम ये स्टेप तो लेने चाहिए कि जो उसने 8-9 लाख फौजें मार रखी हैं उनको वहां से निकाले, जो एस्पा और पीएसए और डीएए जैसे काले कवानीन है उनको खत्म करे, हुर्रियत की लीडरशिप को रिहा करे, फिर कहीं जाकर हमें पता चलेगा कि वाकई भारत सीरियस है। तो मैं जाती तौर पे अपने तजुर्बे की बुनियाद पे ये कह सकता हूँ और शायद मशवरा भी यही दे सकता हूँ कि हमें एहतियात के साथ कदम उठाना है। हम इन अदवार से पहले भी गुजर चुके हैं और हमने देखा है कि 2004 में भी हमने एक 4 पॉइंट फार्मूला करके अपनी पोजीशन को वीक किया कश्मीर पे। हमें दोबारा उस सिचुएशन में नहीं जाना खुदारा। जो भी करें बैक चैनल पे करें, लेकिन बैक चैनल के साथ साथ ये भी जरूरी है, और मैंने पहले भी शायद 1 साल पहले भी कहा था कि थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट बड़ी जरूरी है, क्योंकि बायलैटरली हमारा जो मामला है भारत के साथ इसी तरह ही चलता रहता है और उसका कोई नतीजा नहीं निकलता। अगर वाकई यूएई इन्वॉल्व है या सऊदी अरब इन्वॉल्व है तो बड़ी अच्छी बात है मेरे हिसाब से, और इसको बैक चैनल में रहने दें। कोई हमें फ्रंट डिप्लोमेसी की जल्दी नहीं करनी चाहिए। मैं बल्कि यहाँ तक भी कहता हूँ कि जो आने वाली दुशंबे में हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस है, कोई जरूरत नहीं है कि हम मीटिंग के लिए रिक्वेस्ट करें जयशंकर साहब के लिए। इसको बैक चैनल पे रहने दें, जब कुछ चीज हो जाएगी कंक्रीट फिर देखा जाएगा। ये आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया, मैं उस पर आना चाह रहा था, थर्ड पार्टी, क्योंकि आपने सही कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ज़ाहिर बात एक तल्ख माजी है। एक तो पार्टीशन हुई और पार्टीशन के बाद फिर जंगें भी आपस में लड़ चुकी हैं, और फिर इंडिया में तो आपने खुद भी देखा और फील किया होगा, वहां तो इलेक्शन इशू भी होता है हमेशा पाकिस्तान से मुतालिक मुतनाज़ा बयानात देना और बढ़के मारना। थर्ड पार्टी की जो आपने बात की, आप समझते हैं अपना लेवरेज इस्तेमाल कर सकती हैं, भारत उनके इन्फ्लुएंस में आ सकता है? क्योंकि अब तक तो हमने मोदी साहब की अनफॉर्चुनेटली गैर पार्लिमानी जुमला है लेकिन हठधर्मी देखी है। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी कहते थे कि वो तैयार हैं, लेकिन वो तो बात करना दरकिनार बिल्कुल अपनी एक स्टेटेड सख्तगीर मौक़िफ़ पर खड़े थे। जिन ममालिक का आपने जिक्र किया, मीडिया में इनके नाम आ रहे हैं, आप समझते हैं कि भारत इनकी बात को सुनेगा और एक ट्रस्ट बिल्ड करने में दोनों ममालिक के दरमियान और बातचीत की टेबल पे लाकर, जिनको हम कहते हैं बामानी मुज़ाकरात, उस पर हम बढ़ सकते हैं दोनों ममालिक बामानी मुज़ाकरात की जानिब? मैं ज्यादा तवक्कुआत तो नहीं रखनी चाहिए, सच्ची बात तो यही है। खास तौर पे जो आरएसएस का और बीजेपी का जो वर्ल्ड व्यू है, जो आउटलुक है, ज्यादा उम्मीद तो नहीं रखनी चाहिए। लेकिन बहरहाल
یہ بھی بات اپنی جگہ درست ہے کہ بھارت بھی چاہتا ہے کہ اس کے لیے ٹو فرنٹ سچویشن نہ ہو. ہمیں یہ بھی احتیاط کرنی ہے کہ کہیں ہم بھارت کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرتے کرتے چین کے ساتھ ہمارے تعلقات میں وہ جو ہے ایک قسم کی جو ایک اسٹریٹجک ایک اسٹرینتھ ہے وہ کہیں نہ پڑ جائے ڈھیلی. تو تھوڑا بہت ان چیزوں کو بھی سامنے رکھنا ہے. یو ایس کا پریشر بھی ہم پہ ہے, افغانستان کے حوالے سے پریشر ہے, یہ سب چیزیں اپنی جگہ بجائیں. اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ تھرڈ پارٹی کا ہونا اس لیے ضروری ہے کہ ہم نے بائیلیٹرلی شملہ ایگریمنٹ کے بعد ہم نے دیکھ لیا کہ بائیلیٹرلی ہم نہیں ڈیلیور کر پائے. جب بھی ہم ملتے ہیں کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے اور پھر وہ مذاکرات کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. اس کے باوجود کہ 2009 میں بھارت نے یہ کمٹمنٹ دی تھی کہ ہم کبھی بھی مذاکرات کا سلسلہ توڑیں گے نہیں شرم الشیخ میں, لیکن بھارت پھر وہ ٹوٹ جاتا ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ جو واحد ٹریٹی ہے انڈس واٹرز ٹریٹی 1960 کی, وہ بھی میڈیشن کے تھرو ہی ہوئی تھی. تو پاکستان اور بھارت کا یہ ایک تاریخ اور وہ سب اور ایک واحد معاہدہ ہے جو صحیح معنوں میں کام کر رہا ہے کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں زیادہ امیدیں اس سے وابستہ نہیں کرنی چاہیے, لیکن بھارت سفارتکاری اسے کہتے ہیں the art of the possible. تو اگر ہم اپنے پتے صحیح ٹائم پہ صحیح طریقے سے کارڈز کھیلیں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم اپنے اہداف حاصل کر سکیں. لیکن اس کے لیے ضروری ہے ہم سب کے لیے کہ یہ بیہائنڈ دا سین ساری چیزیں ہونی چاہیے. ہمیں کوئی جلدی میں نہیں کام کرنا چاہیے, ہمیں اپولوجیٹک نہیں ہونا چاہیے. کشمیر میں ہمارا مقدمہ بڑا مضبوط ہے, کشمیریوں کے ساتھ ہمیں کھڑے رہنا چاہیے اور بار بار اس چیز کا اعادہ کرنا چاہیے کہ ہم کشمیر کے بغیر پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے. اور یہ ایک بنیادی نقطہ ہے جس کو میں بار بار دہرانا چاہیے. بات ٹھیک بھی ہے, یہ صرف ایک کہنے کی بات نہیں ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ جب تک کشمیر کا معاملہ کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق حل نہیں ہوگا اس وقت تک ہم دونوں ممالک کے درمیان وہ اعتماد کی فضا پیدا ہی نہیں ہو سکتی. جو چاہیں آپ کر لیں, یہ میرا تجربہ ہے اور میں بالکل اپنے تجربے کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں کہ جب تک جموں اور کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا اس وقت تک آپ کچھ بھی کر لیجئے پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے. اور باسط صاحب یہ مجھے بتائے گا کہ آپ نے کہا جب تک سے جموں کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ اسی تحت یہ انشاءاللہ ہونا چاہیے, اقوام متحدہ سیکیورٹی کونسل کے تحت یہی مقدمہ اور ہماری پوزیشن ہونی چاہیے, چونکہ آپ نے کرن تھاپر انڈین صحافی کو انٹرویو دیا اور آپ نے سابقہ دور بالخصوص نواز شریف جو فارمر پرائم منسٹر ان کے حوالے سے کہا کہ ان کے جو مشیران تھے بلکہ جو ان کے فورن منسٹر اور ڈپٹی فورن منسٹر ان کے ایڈوائزرز کا رول تھا, طارق فاطمی سرتاج عزیز صاحب, ان کا اپولوجیٹک ایک بیہیویئر ہوتا تھا, اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کشمیر کے تذکرے سے ہٹ کے زیادہ گفتگو ان کی ہوتی تھی, بلکہ وہ کرتے ہی نہیں تھے اور مودی کی ترجیحات کو یک طرفہ اہمیت دیتے تھے. تو میں جاننا چاہوں گا کہ انڈیا, آپ سمجھتے ہیں کہ جو ان کی اس وقت اکنامک مائٹ ہے وہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے تحت کرانے کے لیے راضی ہو جائے گا؟ نہیں ابھی تو دیکھیے, نہیں ابھی تو بہت مشکل ہے, کیونکہ ہم نے خود دیکھیے, میں نے سب پہلے کہا پریزیڈنٹ پرویز مشرف کا 4 پوائنٹ فارمولا آپ لے لیجیے, اس سے ہماری پوزیشن ویک ہوئی. پھر آپ شرم الشیخ میں آ جائیے, اس اسٹیٹمنٹ میں کشمیر کا ذکر نہیں ہے. پھر اوفا اسٹیٹمنٹ 10 جولائی 2015 میں کشمیر کا ذکر نہیں ہے. پھر اگر آپ آ جائیے 9 دسمبر 2015 کی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ جو اسلام آباد میں ہوئی, اس میں ہم نے کشمیر کو باقی ایشوز کے ساتھ رکھ دیا. تو ہم نے خود غلطیاں کی ہیں, ہماری پوزیشن میں انکنسسٹنسیز نہیں ہیں. اس لیے میری گزارش صرف یہی ہے کہ جو بھی آپ کریں, اگر کشمیر کا مسئلہ آپ سمجھتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل نہیں ہو سکتا, بات بہت دور پہنچ چکی ہے, اور چونکہ ہم نے خود اپنی پوزیشن کو کمزور کیا ہے, جو بھی کریں کوئی بھی فیصلہ ہو وہ کشمیریوں کو قابل قبول ہونا چاہیے. کیوں کشمیری وہ کی اسٹیک ہولڈر وہی ہیں. جو حل کشمیریوں کو قابل قبول نہیں ہے وہ پائیدار ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کسی اسٹیج پہ یہ بھی ضروری ہوگا کہ ہم کشمیریوں کو شامل کریں اس سارے مذاکراتی پروسیس میں, کیونکہ ان کی رضامندی, کوئی بھی اگر سلوشن آتا ہے سامنے تو ان کی بہرحال جو ہے رضامندی بہت ضروری ہوگی. اور اگر اقوام متحدہ کی قراردادوں کا جہاں تک تعلق ہے,
ہمیں اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. ٹھیک. وہ ہمارے ایک اصولی ہمارا موقف ہے اور ہمیں پبلکلی بار بار انہی کا ذکر کرنا چاہیے. یہ بہت بڑی غلطی ہوئی تھی کہ ہم نے جو ہے یو این کی ریزولوشن کا ذکر کرنا چھوڑ دیا. تو یہ بار بار وہی، کیونکہ یہ ہمارے مقدمے کی ساری جان اسی میں ہے. دیٹس ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. آئی ایگری ود یو کہ ہمیں ہیمر کرنا چاہیے یو این سیکورٹی کاؤنسل میں جو ریزولوشنز ہیں ان کی طرف ہی جائیں. سر میں اس لیے آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ کا موجودہ فائدہ اٹھا کے آپ کی اب تو بک بھی آ رہی ہے، لیکن جو آپ کا انٹرویو ہے جس پہ آج خبریں بھی بنی کہ نواز شریف صاحب کا جو بیانیہ تھا وہ مودی صاحب کی ترجیحات کو زیادہ ترجیح دیتے تھے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا، پی ایم این ایل کے مختلف قائدین ہمارے شوز میں آتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اب جو 2021 میں بات کی جا رہی ہے کہ ماضی کو بھول کر آگے بڑھیں اور سیاسی طور پہ معاملات کو سلجھایا جائے، تو ان کا یہی بات تو ہم 2016 میں کر رہے تھے. کون سی ایسی بات تھی جو کہ اس وقت غلط تھی اور اب یہ ٹھیک ثابت ہو رہی ہے؟ تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا، کیونکہ وہ جو نون لیگ کے قائدین ہم سے ملتے ہیں، آپ تو ظاہر بات ہے ان میٹنگز میں بیٹھے. میں آپ کی زبانی سننا چاہوں گا پی ٹی وی پہ کہ جو آپ نے کا انٹرویو جس کی ہیڈ لائنز چل رہی ہیں کرن تھاپر کی، آپ سمجھتے تھے کہ نواز شریف جو ہیں وہ پہلو تئی اختیار کرتے تھے when it comes to کشمیر and meeting حریت لیڈرز؟ دیکھیے بات سنیے، ہم سب چاہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات ٹھیک ہوں. کوئی بھی ذی شعور شخص یہ نہیں چاہے گا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات کسی طرح نہیں رہیں. لیکن ہمیں ساتھ ساتھ اس چیز کا بھی احساس ہونا چاہیے کہ جس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ جموں اور کشمیر کا ایک جو تنازع ہے وہ بنیادی تنازع ہے، اور ہم یہ نہیں کر سکتے کہ کشمیریوں کی جو شہداء ہیں ان کی لاشوں پہ ہم کوئی ایسا پیس کریں پاکستان اور بھارت کے درمیان کہ ہم پورے جو ہم نے ایک 70 سال ایک جو اپنا ایک موقف اپنائے رکھا ہے اس پہ ہم کوئی سودے بازی کریں. اب جو نواز شریف صاحب کا معاملہ تھا، کیونکہ میں خود ان کے ساتھ میرے انٹریکشن رہا ہے، میں نے میٹنگز کچھ اٹینڈ کی ہیں، تو مجھے اس بات کا احساس ہمیشہ رہا ہے کہ ان کا خیال یہی تھا کہ کشمیر جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ ایشو تو ہے، لیکن پہلے ہمیں دوسرے ایشو سے فوکس کرنا چاہیے، کلچر ریلیشنز پہ، شو بز میٹرز میں، کانسلر میں ایشوز پہ. میں اس سے اتفاق نہیں کرتا تھا بنیادی طور پہ کہ بھئی ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ اگر جو آپ کشمیر کو اس کی امپورٹنس کو کم کرتے جائیں گے تو یہ پھر معاملہ پیچھے ہٹتا چلا جائے گا اور پھر بھارت کے لیے کوئی پریشر نہیں رہے گا کہ وہ اس معاملے کو حل کرے. تو اور آج بھی اگر یہی اپروچ اپنائی جاتی ہے تو یقینی طور پہ میں اس کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہوں گا، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ وہ اپروچ ہے. اس میں تھوڑا سا ڈفرنس یہ ہے کہ ہم نے آگے دیکھنا ہے. اگر نواز شریف صاحب والی اپروچ ہوگی تو obviously I would not endorse that. کیونکہ میری اپنی ایک رائے ہے اس کے بارے میں کہ ہمیں سی بی ایم بیسڈ اپروچ ٹھیک ہے کسی حد تک وہ چلتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کور ایشوز ہیں، ڈسپیوٹس ہیں، ان کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. آج کل جو ہو رہا ہے، اگر یہ واقعی سیاچن بھی حل ہو جاتا ہے یا سر کریک بھی حل ہو جاتا ہے تو یہ بھی ایک بہت بڑی پیش رفت ہوگی، لیکن اس کے لیے بھی دیکھنا یہ ہے کہ بھارت تیار ہے کہ نہیں. کیونکہ 4 سال پہلے کچھ اور حالات تھے جب میری اجیت دوول کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی ان معاملات پہ. آج معاملات 5 اگست 2019 کے بعد ذرا مختلف ہو گئے. اچھا یہ مجھے ضرور بات سے بتائے گا. سر بتائیے آپ کا نقطہ نظر ہے. ایک رائے یہ بھی ہوتی ہے جو سفارتی ماہرین ہیں کہ پہلے لو ہینگنگ فروٹس جو ہیں جیسے سیاچن کی آپ نے بات کی، سرکری کی بات کی، ان کی طرف بڑھنا چاہیے، اور پھر اس کے بعد جو سب سے آپ کا متنازع ترین ایشو ہے اس پر چونکہ ایک آپ کے علم میں ہے کہ دونوں ممالک نے جنگیں بھی لڑی ہوئی ہیں اور ایگوز کا بھی ایشو ہے، پھر ڈومیسٹک جو آپ کی پبلک آڈینس اس کو بھی سیٹسفائی کرنا ہے، اور بھارت میں تو ایک انتہا پسند حکمران جماعت ہے اور انہوں نے پچھلے الیکشن سے زیادہ اکثریت حاصل کر کے وہ دوبارہ آئے ہیں. اب تو آپ دیکھا ہے نریندر مودی صاحب نے اس سادھوؤں والا پورا ایک گیٹ اپ بھی بنایا ہوا ہے، داڑھی بھی لمبی کی، بال بھی لمبے کیے ہوئے. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا یہ جو ایک رائے ہے کہ پہلے کم متنازع ایشو کے حل کی طرف بڑھا جائے اور مرحلہ وار آگے بڑھا جائے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ اس موسٹ کنٹینشیس ایشوز کو ٹیبل پہ پہلے رکھا جائے. اب تو یہی کرنا چاہیے جی. اچھا. کیونکہ ہم نے شملہ ایگریمنٹ کے بعد یا کمپوزٹ ڈائیلاگ کے بعد بہت سے سی بی ایمز کیے ہر معاملے میں، بلکہ کشمیر پہ ہم نے 2005-2007 میں ٹریڈ اور ٹورزم کے بھی سی بی ایمز کیے. تو سی بی ایمز کی ایک شیلف لائف ہوتی ہے.
ठीक। CBMs तब ठीक रहते हैं कि जब आप कोर डिस्प्यूट है उसके साथ कुछ प्रोग्रेस हो रही हो। ये नहीं हो सकता कि CBMs हवा में वैक्यूम में काम कर रहे हो। हमने देखा है पाकिस्तान भारत की तारीख, इसलिए मेरा एहसास यही है कि ठीक है अगर आप CBMs दो हैंगिंग फ्रूट्स की बात करते हैं, लेकिन अगर उसके साथ साथ कश्मीर के तनाज़े में कोई प्रोग्रेस नहीं है तो फिर ये मामला भी ज्यादा अरसे तक सस्टेन नहीं कर सकते। ठीक है सर, चलते चलते कपल ऑफ क्वेश्चन। ये जो हॉस्टिलिटी इसके नाम आपने रखा है, इस टाइटल का आपने कहा मोदी साहब को पसंद आया और उन्होंने अपने लेटर में भी लिखा है जो प्राइम मिनिस्टर साहब को, ये आपने क्यों ये टाइटल रखा? वहां पर बहुत ही हॉस्टाइल एनवायरनमेंट था जिसका आपको सामना करना पड़ा, उसकी कुछ झलकियां तो हम देख रहे होते थे आप वहां पर जब मर्दानावार मुकाबला कर रहे होते थे। और लेकिन ये टाइटल का मैं जानना चाह रहा हूँ, यही इसकी वजह थी कि वहां का जो माहौल था? ये हॉस्टिलिटी को मेरी जात के हवाले से नहीं है, ये हॉस्टिलिटी बिटवीन टू स्टेट्स के हवाले से है। और वही जो मेरी डायरी है, मेरे 3-4 साल का जो अरसा है, बुनियादी तौर पे उसको डिपिक्ट करता है। नवाज शरीफ साहब के विजिट से लेकर और जो फिर पठानकोट में जो हमारे वजीर आजम ने किया, जिस तरह हम लोगों ने बहुत से मसाइल अपने लिए खुद क्रिएट किए। मिसाल के तौर पर मैं आपको देखें ना, बहुत सी बातें उसमें हैं, अभी क्योंकि हॉस्टिलिटी मार्केट में आ गई है पाकिस्तान में तो, लेकिन ये है कि जो है उसमें बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कि आप पढ़ने वालों के लिए बिल्कुल एक रेवलेशंस होंगी। अच्छा। क्योंकि मैंने बड़ी एहतियात के साथ चीजों को रिकॉर्ड किया है और सब लोग माशाल्लाह बाहयात हैं। अगर कोई कॉन्ट्रडिक्ट करना चाहता है तो वो कर भी सकता है। लेकिन मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। पठानकोट का जब वाकया हुआ जी, उसके बाद हमारे वजीर आजम साहब जाते हैं श्रीलंका और वहां से मोदी को फोन करते हैं 6 जनवरी को। तो ये और फिर FIR कटवाने में गुजरांवाला में इस कदर जल्दी करते हैं। तो ये तमाम वो चीजें हैं जो मैं चाहता था कि तारीख का हिस्सा बने, ताकि हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो देखें कि हमने किस तरह सफारतकारी की, किस तरह जल्दबाजी से हमने काम लेकर खुद अपने मामला को गंभीर किया। और एक और बात भी जाते जाते कह दूं अनवार साहब कि एक और जो सार्क की बातें हो रही हैं कि सार्क समिट हो जाए पाकिस्तान में तो उससे बड़े हालात अच्छे हो जाएंगे। मेरी हुकूमत से यही गुजारिश है कि सार्क समिट पे मत जाइए, कोई जल्दी नहीं कीजिए, किसी मामले में जल्दी मत कीजिए खुदारा, क्योंकि सार्क जब आप करेंगे तो फिर आप पे प्रेशर डलेगा कि आप भारत को वागा के थ्रू ट्रेड करने दें अफगानिस्तान पे, जो कि अभी आप ये जो चीजें हैं अपने वक्त पे आप ये कंसेशन देंगे। तो कोई जल्दी नहीं है किसी सार्क मीटिंग की, कोई जल्दी नहीं है फॉरेन मिनिस्टर्स के मीटिंग की। जो बिहाइंड द सीन बैक चैनल पे आप जो भी कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम क्या कर रहे हैं, वही चैनल बरकरार रखिए और उसी पे आप खेलिए। और जब कुछ चीजें ठीक हो जाएं, कुछ कंक्रीट रिजल्ट निकलें, तब आप उनको डिस्क्लोज कीजिए। तो बड़ी एहतियात के साथ हमें चलना। अच्छा, ये चलते चलते बता दीजिएगा, अब ये खत आया है और उससे पहले ट्वीट आया था, अभी मुज़ाकरात हो रहे हैं, हमें मजीद इनिशिएटिव्स का इंतजार करना चाहिए। आप ये कह रहे हैं कि भारत की जानिब से और भी ऑप्टिक्स, पॉजिटिव ऑप्टिक्स के साथ साथ कोई टेंजिबल फॉलो अप भी आए तो फिर हम उसको कॉशियसली रिएक्ट करें, ऐसा ही है ना? स्पेशली मकबूजा जम्मू और कश्मीर के हवाले से अगर वहां पे वो हुर्रियत लीडरशिप को रिहा कर देते हैं मुकम्मल तौर पे, वहां पे जो हमारी आसिया अंद्राबी हैं, डॉक्टर फख्तू हैं, शबीर शाह हैं, यासीन मलिक हैं, तिहाड़ जेल में उनको रिहा कर देते हैं और जो इनके काले कवानीन उनको हटा देते हैं, तो ये चीजें होंगी जो हमें कुछ इंदिया देंगी कि भारत क्या सोचता है। टुवर्ड्स द एंड सर, ये चलते चलते उस पे नहीं है, मौजू से हटके, लेकिन चूंकि आप मौजूद हैं मैं इसलिए जानना चाहूंगा, वो जब कंप्लीट रिपोर्ट आएगी तो आप प्रोग्राम करेंगे, लेकिन मीडिया में जो चीज आ रही है ब्रॉडशीट के हवाले से, कोई $1.5 बिलियन आपने दे दिए थे कोई ब्रॉडशीट की, अगर आप कोई वजाहत करना चाहे उस हवाले से? नहीं, मैंने चूंकि मेरी रिपोर्ट पढ़ी नहीं है इसलिए मुनासिब नहीं है, लेकिन गो थ्रू द रिपोर्ट। लेकिन बहरहाल इसमें जब मैं रिपोर्ट पढ़ूंगा तो फिर इंशाल्लाह अपना रिएक्शन। चले, पहले बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। अब्दुल बासित साहब, पाकिस्तान के साबिक सफीर और भारत में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर आप रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। आपसे हमने एक्सक्लूसिव गुफ्तगू की और एक अच्छा इनसाइट आपकी जानिब से आया। व्यूअर्स, जैसे टेक अवे यही था
یہ اچھی آپٹکس ہے، لیکن ہمیں انتظار کرنا ہوگا اور بڑے تدبر کے ساتھ اور منظم انداز میں دیکھتے دیکھتے کوششلی آگے بڑھنا ہوگا. اللہ کرے کوئی بات بنے اور برف پگھلے اور یہ جو اسٹینڈ آف ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہ ختم ہونا چاہیے. کشمیریوں کے لیے بھی زندگیاں آسان ہو، ہماری اور بھارت میں بسنے والے لوگوں کے لیے بھی فائدہ ہو. اس میں پورے خطے کا فائدہ ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کا بعد آئیں گے تو NCOC کا آج اجلاس ہوا اور تعلیمی اداروں کے حوالے سے وہ اضلاع جو کہ کرونا وائرس کی تیسری لہر سے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں. حکومت نے فیصلہ کیا ہے، وزارت تعلیم نے اور صوبائی وزراء بھی شامل تھے کہ پاکستان کے وہ اضلاع جو متاثر ہوئے وہاں پر 11 اپریل تک جو تعلیمی سرگرمیاں وہ معطل رہیں گی، اسکول بند رہیں گے. اس پہ گفتگو کریں گے. وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ویورز. جیسے میں نے کہا کووڈ-19 کی تیسری لہر جو ہے اس کی صورتحال بہت سنگین ہے. پچھلے 24 گھنٹوں میں 3000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے. جیسے ہم نے آپ کو اپنے لاسٹ ویک کے شو میں بھی بتایا تھا، بلکہ منڈے کو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پچھلے 5-6 دنوں سے 3000 سے زائد ڈیلی روزانہ کورونا وائرس میں لوگ مبتلا ہو رہے ہیں اور اموات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. جو مثبت کیسز کی شرح 8.6% ریکارڈ کی گئی ہے. اسی صورتحال کے پیش نظر کچھ پابندیاں بھی لگائی گئی تھی پیر کو، اور آج 24 مارچ کو تعلیمی اداروں کے حوالے سے بھی اجلاس تھا جس کی وفاقی وزیر شفقت محمود صاحب نے اسے چیئر کیا. صوبائی وزراء تعلیم بھی موجود تھے اور اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو انتہائی متاثرہ اضلاع ہے پاکستان کے صوبوں میں اور اسلام آباد میں بھی، وہاں پر 11 اپریل تک تعلیمی ادارے بند رکھنے کا اعلان سامنے آیا ہے. اور یہ کہا گیا ہے کہ صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا اور اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ ان معاملات کو کیسے آگے بڑھایا جائے. پھر 9ویں سے 12ویں تک جو امتحانات ہیں ابھی تک تو وہ اپنے جگہ پر قائم و دائم ہیں، شیڈیولڈ ہیں. اے لیولز کے حوالے سے بھی وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے بھی بات کی جائے گی متعلقہ حکام سے. تو اہم معاملہ ہے کیونکہ بچوں کی تعلیمی سرگرمیاں بھی ہیں وہ بھی کنٹینیو کرنا ہے، اب آن لائن ہو رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ سب سے اولین ترجیح صحت. زندگی صحت ہوگی تو تمام سرگرمیاں چل سکیں گی. اس حوالے سے ذرا ہم نے سوچا کہ اس سیگمنٹ میں گفتگو کریں گے. ہمیں بہت خوشی ہے کہ ہمیں جوائن کیا ہے صوبائی وزیر تعلیم خیبر پختونخوا شاہرام ترکی صاحب نے، چونکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں زیادہ امپیکٹ ہے اور یہ اضلاع زیادہ تر وہیں پر ہیں جہاں پر یہ پابندی ایکسٹینڈ کی گئی ہے. شاہرام صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. جی بہت شکریہ. شاہرام ترکی صاحب آپ بھی اس اجلاس میں آج شریک تھے، بتائیں گے خیبر پختونخوا کے کون کون سے اضلاع ہیں جن میں اب تعلیمی سرگرمیاں پہلے تو 28 مارچ تک رکھا گیا تھا، اب اس کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے اور 11 اپریل تک اسکول بند رہیں گے. وہ کون سے اضلاع ہیں اور وہاں پر اس وقت کیا انفیکشن ریٹ ہے؟ کچھ اس حوالے سے ہمارے پی ٹی وی کے ویورز کو تفصیلات بتائیں گے. دیکھیں جی، بالکل پشاور، کوہاٹ، مردان، سیاستہ، سوابی، نوشہرہ، سوات، مالکنڈ، بیر لوور، اور آج یہ تو 9 تھے. آج ہم نے اس کے ساتھ ایڈ کیا 10واں بنیر، جہاں پہ ریٹ ہے کوئی 12%. کسی جگہوں میں 19% ہے، کسی جگہوں میں 15% ہے.
ان ڈسٹرکٹس میں، اور سیریس کنسرنز ہیں. جیسا کہ آپ نے کہا کہ صحت پریورٹی نمبر 1 ہے. تعلیم بالکل ہے، لیکن جان ہے تو جہان ہے. تو اوبیسلی اس حساب سے بحیثیت وزیر تعلیم ہونا سب سے مشکل کام یہ ہوتا ہے کہ آپ تعلیمی سرگرمیاں روکیں. میں جتنی بھی ابھی تک میٹنگز ہوئی، موسٹلی اگر آپ نے کے پی کا دیکھا ہوگا تو ہم نے موسٹلی اسکول بند کرنے کو اوائڈ کیا کافی حد تک. اگر اس کو ہم مکمل بند کرنا نہیں چاہتے تھے تو ہم نے اسٹیگر کیا، پھر ہم نے 1 کلاس اے ویک کیا. تو کوشش ہماری رہی کہ جی کہ منیمم وہ اسکول بند رہے منیمم ٹائم کے لیے. لیکن آج کل جو سچویشن ہے وہ بڑا الارمنگ ہے، اور اللہ رحم کرے، اللہ کرے کہ یہ فیز جو ہے یا یہ ویو ہے یہ کنٹرول ہو سکے، تاکہ لوگوں کی، بچوں کی اور ٹیچر سب کی جانے محفوظ کی. اچھا شہرام صاحب، یہ آپ ظاہر بات ہے جب یہ آپ فیصلے کرتے، ظاہر بات ہے آپ نے جیسے بتایا بعض جگہ پر 12 ہے، بعض جگہ پر 19 انفیکشن ریٹ ہے، بہت زیادہ ہے. وہاں پر جو تعلیمی اداروں کے جو متعلقین ہیں ان سے بھی مشاورت کی جاتی ہے. ظاہر بات ہے گورنمنٹ سکولز تو ہیں وہ تو آپ لوگوں کے انڈر ہے، لیکن جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان کی جانب سے کافی زیادہ اس پر ریئیکشن آتا ہے کہ جی ہم اکنامکلی بہت ہٹ ہو رہے ہیں اور ہماری تعلیمی سرگرمیاں 1 سال سے تعطل کا شکار ہیں، ہمارا اکیڈیمک ایئر نہیں ہم پورا کر پا رہے. آن لائن ایجوکیشن جو آپ نے اضلاع بتائے ہیں وہاں پر ظاہر بات ہے سب پہ تو اس طرح 3G 4G موجود نہیں ہے، اس کے تسلسل کو برقرار رکھنا، یہ اس انپٹ کے ساتھ یہ تمام فیصلے کیے جاتے ہیں. جیسے اب آپ نے بتایا خیبر پختونخوا کے تو اکثریتی اضلاع ایک طرح سے وہاں پر تعلیمی ادارے بند ہو گئے ہیں. جی شہرام صاحب. دیکھیں یہ کرائسس سچویشن ہے، نارمل بالکل نہیں ہے، بلکہ سیویئر اس پہ کنڈیشن میں ہم گھس چکے ہیں جہاں پہ آپ کو یہ مشکل سٹیپس لینے پڑ رہے ہیں. بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہر جگہ پہ انٹرنیٹ فیسلٹی بھی نہیں ہے، اور جہاں پہ ہے وہاں پہ بچوں کے پاس ایون پرائیویٹ سکولز میں کمپیوٹر نہیں ہے، اسمارٹ فونز نہیں ہے، کنیکٹیویٹی نہیں ہے، آن لائن کلاسز کی فیسلٹی نہیں ہے. تو اور تعلیمی سرگرمیاں ڈیفینیٹلی متاثر ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں. لیکن اگر آپ اس کو اس انداز سے دیکھیں گے تو ڈیفینیٹلی، لیکن اگر دوسرے انداز سے دیکھیں گے کہ جی کسی حد تک کچھ پڑھائی ہوئی، کچھ متاثر ہوئی، کیونکہ سچویشن کرائسس کی سچویشن ہے، تو اس میں آپ کو ڈیفیکلٹ ڈیسیجنز لینے پڑتے ہیں. کیونکہ یہ اسکولوں میں جو بچے ہوتے ہیں یا اس میں ٹیچرز ہوتے ہیں یا پھر اسٹاف ہوتا ہے، پھر یہ گھر جاتے ہیں، ان ساروں کی زندگیاں محفوظ کرنے کے لیے ڈیسیجن لینے پڑتے ہیں. پرائیویٹ اسکول کی جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں بالکل ان کی کنسرن ہے اور رہے گی بھی کہ جی ٹیوشن کا مسئلہ ہے، اکیڈیمک ایئر پورا نہیں ہو رہا، پڑھائی پوری نہیں ہو رہی، یہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ ہیں. لیکن ان اسکولوں میں اسٹاف اور ان اسکولوں میں جو بچے ہیں ان کی زندگی، ان کی صحت پرائیورٹی نمبر 1 ہے ہمارے لیے بھی، اور ان تعلیمی اداروں کے لیے بھی ہونی چاہیے اور ہوگی بھی اور ہے بھی کہ یہ ڈیفیکلٹ ڈیسیجن لینا پڑتے ہیں. تو ہم مجبوری ہے ہماری، ادروائز تو ہم اوائڈ کرتے ہیں. ٹھیک. اچھا ذرا میرے ساتھ رہے گا فیصل مشتاق صاحب بھی ابھی بھی جوائن کیا ہے. فیصل مشتاق صاحب اکیڈیمیشین ہے، اپنا ان کا سکول سسٹم بھی ہے، پھر سابق قائم مقام دور حکومت میں وزیر تعلیم بھی رہ چکے ہیں. فیصل مشتاق صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. میں آپ کی بھی انپٹ لینا چاہوں گا. ظاہر بات ہے آپ ان تمام حالات کا سامنا آپ لوگوں کو کرنا پڑ رہا ہے. شہرام ترقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ لوگوں کے نیٹ ورکس ہر پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں، خیبر پختونخوا، پنجاب، اسلام آباد. آپ سے جاننا چاہوں گا چونکہ آپ اس منصب پہ بھی رہ چکے ہیں، وزیر تعلیم بھی رہ چکے ہیں پنجاب کے، کیا کہیں گے یہ فیصلہ آیا ہے 11 اپریل تک اس کو کنٹینیو کیا جائے گا؟ جیسے بہت ہی خطرناک فگرز شیئر کیے ہیں شہرام صاحب نے کہ 12 17 14% انفیکشن ریٹ ہے، اور انفارچونیٹلی اسکول جو ہے وہ سپر سپریڈرز بن سکتے ہیں کیونکہ بچے ہیں، بچوں میں بھی اب نیا UK ویریئنٹ اور جو یہ نئے ویریئنٹس آ رہے ہیں کہا جا رہا ہے کہ بچوں کو بھی افیکٹ کریں. کیا کہیں گے فیصل صاحب، ٹھیک فیصلہ ہے؟ دیکھیں اس پہ بحیثیت استاد معاشرے کی صلاح کرنا ہمارا کام ہے. جی. جب حکومت وقت ایک نیشنل ایجنسی بناتی ہے، اس کو NCOC کہا جاتا ہے، اور اس میں بین الصوبائی بیسس کے اوپر ایک فیصلہ ہوتا ہے، تو ہم بحیثیت ایجوکیشنسٹ اور بحیثیت پروگریسو تھنکرز ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور ہم اس ڈیسیجن کو چیلنج نہیں کرتے. پہلی بات. دوسری بات کہ کیا جو وائرس ہے وہ اتنا انٹلیکچوئل ہے کہ وہ اسکول کے ہال میں نظر آتا ہے اور شاپنگ مال میں اور میرج ہال میں نظر نہیں آتا؟ مطلب پورے پاکستان اور خیبر پختونخوا کے اندر آپ مارکیٹ میں جائیں، شادیاں الاؤڈ ہیں،
सुपर स्प्रेडर हैं शादियां, सुपर स्प्रेडर हैं शॉपिंग मॉल एंड सुपर स्प्रेडर्स हैं कॉफी एंड कैफे शॉप्स। तो हमें अफसोस इस बात का होता है कि पाकिस्तान के अंदर लर्निंग पॉवर्टी और लर्निंग लॉसेस हैं। मैंने रिसर्च की थी 2005 में जब अर्थक्वेक आया था मुजफ्फराबाद में, तो वर्ल्ड बैंक और हार्वर्ड की रिपोर्ट है 1.5 साल का लर्निंग लॉस हुआ था 18 हफ्तों की बंदिश की वजह से। इस बार तालीमी सिलसिला 32 हफ्तों से ज्यादा बंद रह चुका हुआ है। तो आपके बच्चों की जो कॉग्निटिव एबिलिटीज हैं, जो उनकी लर्निंग सलाहियतें हैं टीचिंग एंड लर्निंग की, तो समझे 2.5 से 3 साल आपकी जो नस्ल है वो पीछे जा चुकी हुई है। अब लोगों को फील नहीं होता क्योंकि कोई बच्चा घर में इंग्लिश बोल रहा है, कोई पश्तो बोल रहा है, कोई पंजाबी बोल रहा है और माँ बाप उसको बेसिक वैल्यूज दे रहे हैं, लेकिन जो उसकी एकेडमिक एबिलिटीज होती हैं, जिसको कॉग्निटिव एबिलिटीज कहते हैं, जिसको आप उसको कह लें रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग, क्रिटिकल थिंकिंग, वैल्यूज, नॉलेज, तो जो लॉस है वो बेतहाशा है। दूसरी जंग अजीम के बाद इतना बड़ा तालीमी सिलसिले का लॉस और बंदिश, तो हुकूमत के तो साथ है। हुकूमत के फैसले को अगर बहसियत एजुकेशनिस्ट में कहूं कि हम नहीं मानते, ये तो गलत बात होगी। और वैसे भी हालात इस तरह के हैं, वी हैव टू इंश्योर द सेफ्टी। लेकिन ये गलत प्रोजेक्ट किया हुआ है एज अ सॉफ्ट टारगेट कि स्कूल में असातिज़ा आते हैं और बच्चे आते हैं तो बच्चों के वालिदैन वो 200 लोगों की शादी पे रात का खाना खा रहे हैं और क्लासरूम के अंदर 20 बच्चे बैठे हुए हैं। अगली चीज ये है कि हुकूमत को रिलीफ देनी चाहिए लो इनकम प्राइवेट स्कूल्स को और पब्लिक एजुकेशन सिस्टम को, और इंटरनेट की एक्सेस नहीं है, बेतहाशा नुकसान हो चुका है। ये और फाइनल पॉइंट ये है कि जी अभी जैसे हुकूमत ने मराद दी है कि भाई एग्जाम्स कंडक्ट हो सके, वो स्टैंड अप एग्जाम हो जाए एसओपी के अंदर, तो हुकूमत एनसीओसी अलाउ कर देता है। लेकिन जो कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर हजरात हैं एबटाबाद के मिनिस्टर साहब को आप बताइए, या पेशावर के अंदर, वो अलाउ नहीं करते। तो इम्तहान जो है एसओपी के अंदर अलाउ की वो होने चाहिए। और बाकी ये है कि इतना लॉस है जी, इतना लॉस है कि आपकी पूरी आने वाली एक जनरेशन ये तालीमी लॉस को 10 साल 15 साल लगेंगे। फैसल, आपने अहम नुकात उठाए। मैं शराम साहब, ये जो बात की है इन्होंने कि जी शादियां अलाउड हैं, क्योंकि अभी भी जो एनसीओसी के हैं, ये मुतासर अजला की हम बात करें, ज़रबत सिंध और बलूचिस्तान में तो शायद ऐसी सूरत हाल नहीं है, वहाँ तो स्कूल और मज़ारात खुले हुए हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा, वो कह रहे हैं शादियाँ सुपर स्प्रेडर्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, वहाँ पर कोरोना इफेक्ट नहीं करता, स्कूलों में ज़्यादा इफेक्ट करता है। क्या कहेंगे आप, क्या इसका आपका काउंटर आर्गूमेंट होगा इसका? देखिए, ये सारे आर्गुमेंट जो इनके हैं, ये हमारे एनसीओसी में एज ए मिनिस्टर्स हम टेक्निकल एक्सपर्ट्स के साथ एग्जैक्टली इसी टर्म्स पे, इसी लाइंस पे हम उनसे बात करते हैं और हमारी एग्जैक्टली यही कंसर्न्स होती हैं। देखिए, एक चीज आप इनको भी, फैसल साहब को भी और बाकी, ये इनकी बात ठीक है कि शादियां खुली हुई हैं और मॉल्स खुले हुए हैं, लेकिन उसके लिए बंदा जाता, एक तो ये है कि उसकी काउंटर आर्गुमेंट नहीं होगी कि जी वो एक अच्छा काम है, खैर है वो खुला रहे और स्कूल बंद रहे। ऑब्वियसली उनको भी बंद होना चाहिए, या बंद नहीं हो सकते, ऑब्वियसली इकोनॉमिक एक्टिविटी है, पूरा निज़ाम नहीं रोक सकते। लेकिन अगर आप स्कूल को देखें, जो एक्सपर्ट्स हमें बताते हैं कि 6 घंटे के लिए एक बच्चा स्कूल में एक कमरे में बंद हो जाता है, ठीक है, और वो 6 घंटे के लिए बंद कमरे में बैठा रहता है, उसके साथ और बच्चे बैठे रहते हैं, उसके साथ वो टीचर बंद रहता है। तो 6 घंटे जब आप एक कमरे में बंद हो तो वहाँ पे इन्फेक्शन के चांसेस काफी ज्यादा है बनिस्बत, और वो रोजाना की बुनियाद पे है। वो ये नहीं है कि आज है और कल नहीं है, वो आज भी है, कल भी है, परसों भी है। तो हफ्ते में 5-6 दिन 6 घंटे के लिए बच्चा सुबह 8 बजे आता है, 2 बजे जाता है या 1:30 बजे जाता है, तो उसके लगने के चांसेस ज्यादा है। एक, वेंटिलेशन नहीं होती, दरवाजे बंद हैं, कहीं पे मुख्तलिफ सिचुएशन होती है, तो इस हिसाब से। और दूसरी बात यह है कि देखें, हुकूमत एक रिस्पॉन्सिबल डिसीजन करती है, जो हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं वो हमें गाइड करते हैं, उनसे हमारी बड़ी डिटेल और बड़ी डिटेल डिस्कशंस होती हैं, बड़ी डिटेल पॉइंट्स। वो कह रहे हैं क्या एसओपीज के तहत ये, जैसे स्कूल्स की एग्जाम्स की बात कर रहे थे, क्योंकि बहुत से बच्चों के मॉक्स होते हैं, एग्जाम्स हो सकते हैं। देखें, एग्जाम की ये बात बिल्कुल ठीक है, मैंने इनकी ये बात नोट की है। वो हुकूमत ने, एनसीओसी ने उसको अलाउ किया है कि जहाँ पे एग्जाम्स है एसओपी के, वो कहते हैं एनसीओसी अलाउ करती है, कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर नहीं अलाउ करते, वो ये कह रहे हैं। ये एक देखें, ये हमें 1, 2, 3 आइडेंटिफाई करें कि फलानी जगह पे एग्जाम है, एसओपीज के तहत हम लेना चाहते हैं या ले रहे हैं। फैसल साहब, आइडेंटिफाई करना चाहिए, नुकता तो अहम है शराम साहब का। वी कैन ऑलवेज टॉक टू द डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर जो भी है, वो हुकूमत के
ग्राउंड पे टीम है और उसको हुकूमत कहेगी कि ये जी फैसल साहब बताइएगा, जरा आइडेंटिफाई कीजिएगा तरक्की साहब को। अच्छा, मैं मिनिस्टर साहब की बात बिल्कुल ठीक है अपनी जगह। अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाऊं कि जब पिछले साल कोरोना शुरू हुआ था तो हुकूमत ने, पाकिस्तान ने कहा कि इंशाल्लाह हम समर वेकेशन खत्म कर देंगे, अभी पाबंदी लगा देते। समर वेकेशन आई, उसके बाद उन्होंने कहा इंशाल्लाह बस अभी हम ये अगस्त सेशन में शुरू कर देंगे। अगस्त में आया, उन्होंने कहा इंशाल्लाह अब हम दिसंबर की सर्दियों की छुट्टियां खत्म कर देंगे, कुछ नहीं हुआ। फिर इन्होंने कहा सर कोरोना ही नहीं जान छोड़ रहा ना फैसल भाई। हाँ नहीं, लेकिन देखिए कितनी गलत बयानी है कि स्प्रिंग ब्रेक सरकारी स्कूलों में और निजी स्कूलों में माइनस चंद एलीट स्कूल, स्प्रिंग ब्रेक कहीं वर्ड यूज ही नहीं होता, ये एक नया वर्ड ले आए हैं, स्प्रिंग ब्रेक एक्सटेंड हो रही है। तो गलत बयानी नहीं होनी चाहिए, सीधा सीधा बोलें कि मुल्क के हालात हैं, कौमी सलामती इशू है, स्कूल बंद करने हैं, बंद करें। स्प्रिंग ब्रेक का बहाना बनाने की जरूरत नहीं है। ये कोई अमेरिका या यूरोप की रियासतें नहीं है जहां बच्चे हमारे पहाड़ के या हंगू के स्प्रिंग ब्रेक मनाते। वैसे मैं बचपन में भी टू बी ऑनेस्ट मुझे याद है हमें बचपन में मौसम में बाहर की छुट्टियां मिलती थी, स्प्रिंग ब्रेक, मुझे अपना जमाना तल मिली। जी शराब साहब। फैसल साहब बड़े लर्नेड बंदे हैं और इनका स्कूल सिस्टम, और मुझे अंदाजा है कि इनका स्कूल है तो अभी इनका परसेप्शन थोड़ा डिफरेंट होगा। हमारे लिए गवर्नमेंट है और हमारे लिए प्राइवेट पब्लिक दोनों स्कूल हैं, और उसके बच्चे टीचर जितने भी हैं वो सारे हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गवर्नमेंट ने अगर कहा कि स्प्रिंग समर ब्रेक होगी, कोविड उस वक्त पीक पे था, खौफ और हिरास का टाइम था, तो फैसल साहब मुझे क्या कह रहे हैं कि मैं कोविड को कहूँ कि छुट्टी पे जाए या आराम करें, आप जरा दूसरे मुल्क या कहीं और चले जाए और ये आप छुट्टियां मनाई जाए, या अगर विंटर्स की ये बात ठीक कह रहे हैं, आपकी बात सही है। विंटर्स पे तो हमने मुखालिफत की कि स्कूल नहीं बंद करेंगे, लेकिन जब कोविड ने टेक ऑफ शुरू किया अगेन तो वी हैव टू क्लोज। बाकी स्प्रिंग की तो बात ही नहीं है, हुकूमत कह रही है कि कोविड है। ठीक है शराब साहब, वक्त मेरा खत्म हो रहा है। फैसल साहब, आप दोनों मौजूद मेहमान का बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, अहम नुकता है और बात में वजन है, क्योंकि कोरोना वायरस की तीसरी लहर है, जाने का नाम नहीं ले रहा, तो उस सूरत हाल में अवलीन तरजीह जान है। और ज़ाहिर बात है कोई ना कोई वाई मीडिया निकालना चाहिए प्राइवेट स्कूल्स या स्कूल्स के साथ मिलकर, ताकि बेहतर हल हो और बच्चों की तालीम भी ज़ाया ना हो और उनकी सेहत जो है उसको अवलीन तरजीह जाए। आज का ये शो था, आपको कैसा लगा फेसबुक और ट्विटर पर अपनी राय से नवाजिएगा। इंशाल्लाह कल रात 10:05 तक सैयद अनवारुल हसन और पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।